अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान निहायत रहम वाला है। हज़रत अमीना की वफ़ात के बाद हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे और किसी से बात ना करते थे, बस खामोश रहते थे, क्योंकि अब दुनिया में हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना कोई नहीं बचा था। भाई बहन तो थे ही नहीं, बाप ने पैदा होने से पहले ही साथ छोड़ दिया था और अब माँ भी छोड़कर चली गई। सिर्फ एक बूढ़े दादा अब्दुल मुत्तलिब थे, वही अपने पोते का हर तरह से ख्याल रखते थे। लेकिन एक 6 साल का बच्चा अपने दिल का दर्द अपने दादा से क्या बयान करता। इसलिए हमारे हुजूर के आंसू तन्हाई में निकलकर खुश हो जाते थे। कोई आपका दर्द समझने वाला नहीं था। माँ की वफात का गम ऐसा था कि जिसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी जिंदगी भुला न सके। दादा अब्दुल मुत्तलिब अपने पोते का बहुत ख्याल रखते थे। जब भी खाना खाने बैठते तो आवाज़ लगाकर बुलाते कि मेरे बेटे मोहम्मद को लेकर आओ, मैं उसके साथ खाना खाऊंगा। और फिर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा अब्दुल के पास बैठकर खाना खाते। हज़रत अब्दुल मक्का के सरदारों में से थे, इसलिए उनके लिए काबा शरीफ के पास एक कालीन बिछाई जाती थी जिस पर उनके अलावा कोई भी नहीं बैठ सकता था, यहाँ तक कि उनके लड़के भी नहीं। एक बार हजरत अब्दुल काबा के पास अपनी कालीन पर बैठे हुए थे। दूसरे लोग आसपास से उन्हें घेरे बैठे थे कि तभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते हुए आए और दादा अब्दुल मुत्तलिब की कालीन पर बैठने लगे। तो एक आदमी ने हमारे हुजूर का हाथ पकड़कर उन्हें पीछे को घसीटा और कहने लगे कि बेटा, तुम इस कालीन पर नहीं बैठ सकते, ये हमारे सरदार अब्दुल मुत्तलिब की कालीन है। अब्दुल मुत्तलिब ने जब ये देखा तो उस आदमी को रोका और फिर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़कर अपनी कालीन पर बिठाते हुए कहा कि ऐ लोगो, मेरे इस बच्चे की शान बड़ी निराली है, ये आगे चलकर बहुत बड़ा इंसान बनेगा। एक बार हजरत अब्दुल काबा शरीफ के पास बैठे हुए थे कि इसी वक्त उनके पास नजरान शहर के कुछ ईसाई आ गए। ईसाइयों ने उनका एक आलिम भी था जो अपनी किताबों के बारे में बहुत अच्छी तरह जानता था। तो उस ईसाई आलिम ने अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि ऐ सरदार, हमने अपनी किताबों में पढ़ा है कि मक्का शहर में आखिरी नबी आने वाला है और वह इसी शहर में पैदा होगा, उसकी ऐसी निशानियां होगी। वह स्थाई आलिम अभी ये बातें कर ही रहे थे कि तभी एक आदमी हमारे हुजूर को लेकर अब्दुल के पास पहुँचे। तो जैसे ही उस ईसाई आलिम ने हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो वह घबरा कर खड़ा हो गया और कहने लगा कि ये वही इंसान है कि जिसके बारे में हमारी किताबों में लिखा है कि वह आखिरी नबी होगा। ए अब्दुल मुत्तलिब, ये लड़का तुम्हारा क्या लगता है? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया कि ये मेरा बेटा है। तो वे इस आलिम खामोश होकर बैठ गए और कहने लगे कि फिर ये वह इंसान नहीं हो सकता, क्योंकि हमारी किताबों में लिखा है कि उस लड़के का बाप उसकी पैदाइश से पहले ही वफात पा जाएगा। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि बात दरअसल ये है कि ये मेरा पोता है और इसका बाप अब्दुल्ला इसकी पैदाइश से पहले वफात पा चुका है। यह सुनकर ईसाई आलिम ने कहा कि हाँ, ये बात हुई ना, तो फिर ये वही इंसान है कि जिनके बारे में हमारी किताबों में लिखा है। इसलिए अब्दुल मुत्तलिब, तुम इस बच्चे का ख्याल रखना। एक बार कबीला बनु मुदलास के लोग हजरत अब्दुल मुत्तलिब से मिलने आए। वह लोग क़ियाफ़ा शनास थे, मतलब लोगों का चेहरा और उनके हाथ पैर देखकर उसे आगे की जिंदगी के बारे में अंदाज़ा लगाकर सही सही बता दिया करते थे। इसलिए उन लोगों ने जब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब से कहने लगे कि ए अब्दुल मुत्तलिब, ये बच्चा कोई आप जैसा बच्चा नहीं है, बल्कि ये आगे चलकर बहुत बड़ा इंसान बनेगा, क्योंकि इसके पैरों के निशान बिल्कुल उसी तरह हैं जैसे कि हजरत इब्राहिम के पैरों के निशान मक्का में बने हुए हैं। दोस्तों, मक्का में इब्राहिम काबा में उन सुनहरी जालियों को कहते हैं जिसके अंदर एक ऐसा पत्थर रखा हुआ है कि जिस पर आज भी हजरत इब्राहिम के पैरों के निशान बने हुए हैं। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन से ही शान बड़ी निराली थी। हजरत अब्दुल की जब भी कोई चीज़ खो जाती और वह उन्हें ढूंढने पर ना मिलती तो वह उस चीज़ को ढूंढने के लिए फिर हमारे हुजूर को भेजते और फिर अल्लाह का करिश्मा कि वह चीज़ हमारे हुजूर कुछ ही देर में ढूंढकर वापस ले आते। एक बार हजरत अब्दुल मुत्तलिब का एक ऊँट खो गया तो उन्होंने उसे बहुत तलाश किया लेकिन कहीं ना मिला।
عبداللہ نے اپنے لڑکوں کو بھیجا کہ جاؤ مکہ جا کر میرا اونٹ تلاش کرو، لیکن سارے لڑکے بہت دیر سے تلاش کرنے کے بعد واپس آ کر کہنے لگے کہ ابا جان، ہم نے مکہ کی ایک ایک گلی دیکھ لی لیکن ہمیں اونٹ پورے مکے میں نہیں ملا۔ آخر عبد المطلب نے پریشان ہو کر ہمارے حضور کو اونٹ ڈھونڈنے کے لیے بھیجا۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ کو ڈھونڈنے پہاڑیوں کی طرف چلے گئے۔ اللہ کی مدد کی ہمارے حضور ادھر ہی چلتے جا رہے تھے جدھر اونٹ گیا تھا۔ بہت دیر گزر گئی لیکن ہمارے حضور واپس نہ آئے تو عبد المطلب بھی پریشان ہو گئے اور کعبے کے پاس جا کر طواف کرتے ہوئے اللہ سے دعائیں مانگنے لگے کہ اے اللہ، میرا بیٹا جہاں بھی کہیں ہو، عبد المطلب بھی پریشان ہو گئے اور کعبے کے پاس جا کر طواف کرتے ہوئے اللہ سے دعائیں مانگنے لگے کہ اے اللہ، میرا اونٹ جہاں کہیں بھی ہو اسے میرے پوتے محمد کے ہاتھ لگا دو اور میرے پوتے محمد کو جلدی سے میرے پاس بھیج دو، میں اس کے بغیر بہت بے چین ہو رہا ہوں۔ عبد المطلب یہ دعا مانگ ہی رہے تھے کہ تبھی سامنے سے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں میں اونٹ کی رسی پکڑے کعبے کی طرف آتے نظر آئے اور عبد المطلب نے دوڑ کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گلے سے لگا لیا اور کہنے لگے کہ بیٹا، میں تمہاری جدائی سے بہت پریشان تھا، اب میں کبھی تم کو اپنے سے دور نہیں بھیجوں گا۔ ایک بار مکہ شہر میں بہت سوکھا پڑ گیا، کئی سالوں سے بارش نہیں ہو رہی تھی، جانور بھی پیاس سے مرتے جا رہے تھے، لوگوں کی حالت بہت خراب تھی، سب موت کی کگار پر تھے کہ انہی دنوں میں ہمارے حضور کی دادی اور حضرت عبد المطلب کی بیوی حضرت رقیہ نے ایک خواب دیکھا کہ کوئی کہہ رہا ہے، اے مکہ والو، تمہارے بیچ ایک نبی آنے والا ہے اور ان نبی کے ظاہر ہونے کا وقت قریب آ چکا ہے، اس نبی کی وجہ سے تمہیں زندگی ملے گی اور تم پر خوب بارش ہوگی، تمہاری فصلوں اور جانوروں میں برکت ہوگی۔ اے مکہ والو، اگر تمہیں اپنے علاقوں میں بارش کروانی ہے تو اپنے ویسے ایک ایسے انسان کو تلاش کرو کہ جس کا رنگ گورا ہو، قد لمبا ہو اور اس کی پلکیں گھنی ہو اور بھویں ملی ہوئی ہو۔ وہ انسان اپنے سارے لڑکوں کو لے کر نکلے اور تم میں سے ہر خاندان کا ایک انسان اس آدمی کے پاس جائے، سب پاک صاف ہو کر اچھے کپڑے پہنے اور خوشبو لگائے اور سب سے پہلے جا کر کعبہ کے پاس حجر اسود کو چومنے لگیں اور پھر سامنے والے پہاڑ جبل ابو قبیس پر چڑھ جائیں۔ اس پہاڑ پر پہنچ کر وہ آدمی جس کے بارے میں اوپر بتایا گیا ہے وہ بیٹھ کر بارش کی دعا کرے اور سارے لوگ آمین کہیں تو بارش ہو جائے گی۔ صبح اٹھ کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی رقیہ نے یہ خواب جب مکہ والوں کو بتایا تو سب حیران رہ گئے اور کہنے لگے یہ خواب کوئی عام خواب نہیں ہے بلکہ اللہ کی طرف سے ہمیں پیغام بھیجا گیا ہے کہ ہم اس طرح پہاڑ پر چڑھ کر دعا مانگے تو ہم پر بارش ہوگی، اس لیے چلو اور اس آدمی کو تلاش کرو جس کے بارے میں خواب میں بتایا گیا ہے۔ یہ کہانی آگے جاری رہے گی، تب تک کے لیے اگر آپ نے ہمارے چینل اسلام ورلڈ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز آپ سب سے گزارش ہے جلد سے جلد ہمارے چینل اسلام ورلڈ کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔